टोल पमीना मोहब्बत सर दुरूद शरीफ है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक। जमा पर ख्याल तकरीबन टोल पुख्ताना नास्ती नु माता उस गुजारिश करेओ कि जमा आगा आस ची कमो आगा पातिशो नो अल्लाह करीम दोबारा मौका राकड़ा डॉक्टर से होटल कम टाइम राकड़े हो, लेकिन दादे हाजी शम्स रहमान से देखो यो रुबाई दा और इसमत बने जो कम नास बोल वाले दिया बोला पारा था इसमतुनु की किस्मत में जोरावर दे नसीबुनो की नसीब में जोरावर दे चिराकड़े दी ज़ेबान भी सरवर दे पुख्ताने की गंदी चिचा समझ आ जाए वो बस जरूर बिल जरूर सुभान अल्लाह हुई और दा शेर जब ब्याह हुए माँ चिस्ता से ज़बानू रखो लाउशी दा पुस्ता फजल इहसान दे जुल जलाला चिराकड़े दे ज़ेबान भी सरवर दे चिन्नबियाने अरमानी द उम्मती दी रहमती नबी जुमंग हागा दिल बर दे चिन्नबियाने अरमानी द उम्मती दी रहमती नबी जुमंग हागा दिल बर दे ची अल्लाह रजा ख्वाड़ी जार कुर्बान का सुमरशान वरला वरकड़े रब अकबर दे ची अल्लाह रजा ख्वाड़ी जार कुर्बान का ची अल्लाह वरला वरकड़े दुमरशान दे बेदरख्वास्ता बेमिनत अल्लाह राकड़ो दा इकराम दा इहसान दर रब अकबर दे दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। ढेर बेहतरीन नात थे और मां सर पुख्तो की बटोल पमीना और मोहब्बत सरवाए दे मुकर्रर रातलो पूरे ढेर बेहतरीन और मिनी मोहब्बत सर मां सर हुई लरे खिस्ता मखलाजा नी जबिन रोखान शुमजार मदनी तुर तुर दे जुल्फान शुमजार मदनी तुर तुर दे जुल्फान शुमजार मदनी लरे खान शुमजार मदनी तुर तुर दे जुल्फान शुमजार मदनी तुर तुर दे जुल्फान शुमजार मदनी लरे खिस्ता मखलासानी जबिन रोखान शुमजार मदनी तुर तुर दे जुल्फान शुमजार मदनी तुर तुर दे जुल्फान शुमजार मदनी सिंगा चिद मखिलारी विदला दासी बरुस्तु कारी दला सुभान अल्लाह सिंगा चिद मखिलारी विदला दासी बरुस्तु कारी दला अल्लाह राकड़े दे अजीम कुली चिशमान शुमजार मदनी तुर तुर दे जुल्फान शुमजार मदनी तुर तुर दे जुल्फान शुमजार मदनी अल्लाह राकड़ी दी अजीम कुली चिशमान शुमजार मदनी तुर तुर दे जुल्फान शुमजार मदनी तुर तुर दे जुल्फान शुमजार मदनी दुनिया बनवा दश पे तेरी दरज रणा बनवाए पैदान में दुनिया बनवा दश पे तेरी दरज रणा बनवा पैदा अल्लाह को
پیدا اللہ کڑو دل مخدو جہان سردار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی لری خیست مخلصانی لری خیست مخلصانی جبین روخان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی چونکہ دا صحابہ کرامو دا ذکر کولو واردی نصور بہترین شعر دے یو ابو بکر بل عمر دے حضرت عثمان علی حیدر دے سبحان اللہ یو ابو بکر بل عمر دے حضرت عثمان علی حیدر دے مشہور دے دنیا سلور یاران شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی لرخستا مخلصانی روخان شمزار مدنی تور دے زلفان شمزار مدنی یو دے دا حسن لاسانی دے بل دے پسرتا سلطانی دے سبحان اللہ دیکھ لگو گو رہے یو دے دا حسن سلطانی دے بل دے پسرتا سلطانی دے شمس و قمر درنا شرمیگی دا اسمان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی لرخستا مخلصانی جبین روخان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی اگر ختم نبوت پر شعر نہیں نو محفظ تمام نہیں خیس مرہ کمان کر دے یاد پتا ہے پو یاسینی محبوب دا رب العالمین سبحان اللہ یاد پتا ہے پو یاسینی محبوب دا رب العالمین شنوتا نبی آخر زمان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی لری خیستا مخلصانی جبین روخان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی یہ اولین آخرین تو بلش امام المرسلین تو سبحان اللہ یہ اولین آخرین تو بلش امام المرسلین تو مسجد اقصا کی دیشنو کی مقیان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی لری خیستا جبین ہائی لری خیستا مخوت تو حجبین روخان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی تور تور دے زلفان شمزار مدنی جزاک اللہ